बिस्मिल्लाहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाल्लाह। सूरतुल अनकबूत का नाम क्यों रखा था, ज़माना नुज़ूल और मौज़ू मबाहिस अपलोड कर दिए। आप प्लीज़ ज़रूर शेयर करें और वॉच टाइम पूरा करें। सूरतुल अनकबूत मक्की है, आयात 69 और रुकू 7 है। अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अलिफ लाम मीम। क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि वो बस इतना कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और इनको आजमाया ना जाएगा? हालांकि हम उन सब लोगों की आजमाइश कर चुके हैं जो इनसे पहले गुजरे हैं। अल्लाह को तो ज़रूर ये देखना है कि सच्चे कौन हैं और झूठे कौन हैं, और क्या वो लोग जो बुरी हरकतें कर रहे हैं ये समझे बैठे हैं कि वो हमसे बाजी ले जाएंगे। बड़ा गलत हुक्म है जो वो लगा रहे हैं। जो लोग अल्लाह से मिलने की तवक्का रखता हो उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह का मुकर्रर किया हुआ वक्त आने ही वाला है और अल्लाह सब कुछ सुनता और जानता है। बेशक जो शख्स भी मुजाहिदा करेगा अपने ही भले के लिए करेगा। अल्लाह यकीनन दुनिया जहां वालों से बेनियाज है, और जो लोग ईमान लाएंगे और नेक अमल करेंगे उनकी बुराइयां हम इनसे दूर कर देंगे और इन्हें उनके बेहतरीन अमाल की जज़ा देंगे। हमने इंसान को हदायत की है कि अपने वालिदैन के साथ नेक सलूक करें, लेकिन अगर वो तुझ पर जोर डालें कि तू मेरे साथ किसी ऐसे महबूद को शरीक ठहराए जिसे तू मेरे शरीक की हैसियत से नहीं जानता, तो इनकी अतात ना कर। मेरी ही तरफ तुम सबको पलट कर आना है, फिर मैं तुमको बताऊंगा कि तुम क्या करते रहे हो। और जो लोग ईमान लाए होंगे और जिन्होंने नेक अमाल किए होंगे इनको हम ज़रूर सालेहीन में दाखिल करेंगे। लोगों में से कोई ऐसा है जो कहता है कि हम ईमान लाए अल्लाह पर, मगर जब वो अल्लाह के मामले में सताया गया तो इसने लोगों की डाली हुई आजमाइश को अल्लाह के अजाब की तरह समझ लिया। अब अगर तेरे रब की तरफ से फतह और नुसरत आ गई तो यही शख्स कहेगा कि हम तो तुम्हारे साथ थे। क्या दुनिया वालों के दिलों का हाल अल्लाह को बखूबी मालूम नहीं है? और अल्लाह को तो ज़रूर ये देखना ही है कि ईमान लाने वाले कौन है और मुनाफिक कौन। ये काफिर लोग ईमान लाने वालों से कहते हैं कि तुम हमारे तरीके की पैरवी करो और तुम्हारी खताओं को हम अपने ऊपर ले लेंगे। हालांकि इनकी खताओं में से कुछ भी वो अपने ऊपर लेने वाले नहीं हैं। कहते हैं ना कि कोई गल नहीं, चलो अपने ते ललांगे, ये इस तरह आजकल भी लोग कहते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं होता। वो कतन झूठ कहते हैं। हाँ, ज़रूर अपने बोझ भी उठाएंगे और अपने बोझ के साथ दूसरे बहुत से बोझ भी, और क़यामत के रोज़ यकीनन इनसे इन अफ्तरा परदाजियों की बाज पुरस होगी जो वो करते रहे हैं। वो जो बताया है ना, दूसरे बहुत से बोझ उठाएंगे कि जो मतलब गुनाहों की तरफ लगाए जाएंगे। ज़ाहिरी बात है जो गलत रास्ता दिखाएंगे तो वो भी पकड़ में आएंगे ना। हमने नूह अलैहिस्सलाम को इसकी कौम की तरफ भेजा और वो 50 कम 1000 बरस उनके दरमियान रहा। आखिरकार उन लोगों को तूफान ने आ घेरा इस हाल में कि वो जालिम थे। फिर नूह अलैहिस्सलाम को और कश्ती वालों को हमने बचा लिया और उसे दुनिया वालों के लिए एक निशाने इबरत बनाकर रख दिया। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि उसने अपनी कौम से कहा, अल्लाह की बंदगी करो और उससे डरो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। तुम अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पूज रहे हो वो तो महाज बुत है और तुम एक झूठ गढ़ रहे हो। दर हकीकत अल्लाह के सिवा जिनकी तुम परस्तिश करते हो वो तुम्हें कोई रिस्क भी देने का अख्तियार नहीं रखते। अल्लाह से रिस्क मांगो और उसी की बंदगी करो और इसका शुक्र अदा करो। इसी की तरफ तुम पलटाए जाने वाले हो, और अगर तुम झुटलाते हो तो तुमसे पहले बहुत सी कौमें झुटला चुकी हैं और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साफ साफ पैगाम पहुंचा देने के सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं है। क्या इन लोगों ने कभी देखा ही नहीं अल्लाह किस तरह खालिक की इब्तिदा करता है फिर उसका आदा करता है? यकीनन ये आदा तो अल्लाह के लिए आसान तर है। इससे कहो कि ज़मीन में चलो फिरो और देखो कि उसने किस तरह खालिक की इब्तिदा की है, फिर अल्लाह बारे देगर ही ज़िंदगी बख्शेगा। यकीनन अल्लाह हर चीज़ पर कादर है, जिससे चाहे सजा दे और जिस पर चाहे रहम फरमाए। उसकी तरफ तुम फेरे जाने वाले हो। तुम ना ज़मीन में आजिज़ करने वाले हो और ना आसमान में, और अल्लाह से बचाने वाला कोई सरप्रस्त और मददगार तुम्हारे लिए नहीं है। जिन लोगों ने अल्लाह की आयत का और इसकी मुलाकात का इनकार किया है वो मेरी रहमत से मायूस हो चुके हैं और इनके लिए दर्दनाक सज़ा है। फिर उसकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ ना था कि उन्होंने कहा, कत्ल कर दो इसे या जला डालो इसको। आखिरकार
اللہ نے اسے آگ سے بچا لیا، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں۔ اور اس نے کہا، تم نے دنیا کی زندگی میں تو اللہ کو چھوڑ کر بتوں کو اپنے درمیان محبت کا ذریعہ بنا لیا ہے، مگر قیامت کے روز تم ایک دوسرے کا انکار اور ایک دوسرے پر لعنت کرو گے، اور آگ تمہارا ٹھکانہ ہوگی اور کوئی تمہارا مددگار نہ ہوگا۔ اس وقت لوط علیہ السلام نے اس کو مانا اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرتا ہوں، وہ زبردست ہے اور حکیم ہے، اور ہم نے اسے اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام جیسی اولاد عنایت فرمائی، اور اس کی نسل میں نبوت اور کتاب رکھ دی، اور اسے دنیا میں اس کا اجر عطا کیا، اور آخرت میں وہ یقیناً صالحین میں سے ہوگا۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اور ہم نے لوط علیہ السلام کو بھیجا جب اس نے اپنی قوم سے کہا، تم تو وہ فحش کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا والوں میں سے کسی نے نہیں کیا ہے۔ کیا تمہارا حال یہ ہے کہ مردوں کے پاس جاتے ہو اور ہرزنی کرتے ہو اور اپنی مجلسوں میں برے کام کرتے ہو؟ پھر کوئی جواب اس کی قوم کے پاس اس کے سوا نہ تھا کہ انہوں نے کہا، لے آ اللہ کا عذاب اگر تو سچا ہے۔ لوط علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، ان مفسد لوگوں کے مقابلے میں میری مدد فرما۔ اور جب ہمارے فرستادے ابراہیم علیہ السلام کے پاس بشارت لے کر پہنچے تو انہوں نے اس سے کہا، ہم اسی بستی کے لوگوں کو ہلاک کرنے والے ہیں، اس کے لوگ سخت ظالم ہو چکے ہیں۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا، وہاں تو لوط موجود ہے۔ انہوں نے کہا، ہم خوب جانتے ہیں کہ وہاں کون کون ہے، ہم اسے اور اس کی بیوی کے سوا اس کے باقی سب گھر والوں کو بچا لیں گے۔ اس کی بیوی پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی۔ پھر جب ہمارے فرستادے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو ان کی آمد پر وہ سخت پریشان اور دل تنگ ہوا۔ انہوں نے کہا، نہ ڈرو اور نہ رنج کرو، ہم تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو بچا لیں گے سوائے تمہاری بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہے۔ ہم اسی بستی کے لوگوں پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں اس فسق کی بدولت جو یہ کرتے رہے ہیں، اور ہم نے اسی بستی کی ایک کھلی نشانی چھوڑ دی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا۔ اس نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو اور روز آخر کے امیدوار رہو، اور زمین میں مفسد بن کر زیادتیاں نہ کرتے پھرو۔ مگر انہوں نے اسے جھٹلا دیا۔ آخرکار ایک سخت زلزلے نے انہیں آ لیا اور وہ اپنے گھر میں پڑے کے پڑے رہ گئے۔ استغفر اللہ۔ اور عاد و سمود کو ہم نے ہلاک کیا، تم وہ مقامات دیکھ چکے ہو جہاں وہ رہتے تھے۔ ان کے اعمال کو شیطان نے ان کے لیے خوشنما بنا دیا اور انہیں راہ راست سے برگشتہ کر دیا، حالانکہ وہ ہوش گوش رکھتے تھے۔ اور قارون و فرعون و حامان کو ہم نے ہلاک کیا۔ موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس بینات لے کر آیا، مگر انہوں نے زمین میں اپنی بڑائی کا ذم کیا، حالانکہ وہ سبقت لے جانے والے نہ تھے۔ آخرکار ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہ میں پکڑا، پھر ان میں سے کسی پر ہم نے پتھراؤ کرنے والی ہوا بھیجی، اور کسی کو ایک زبردست دھماکے نے آ لیا، اور کسی کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا، اور کسی کو غرق کر دیا۔ اللہ ان پر ظلم کرنے والا نہ تھا، مگر وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کر رہے تھے۔ جن لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر دوسرے سرپرست بنا لیے ہیں، ان کی مثال مکڑی جیسی ہے جو اپنا ایک گھر بناتی ہے، اور سب گھروں سے زیادہ کمزور گھر مکڑی کا گھر ہی ہوتا ہے۔ کاش یہ لوگ علم رکھتے۔ یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جس چیز کو بھی پکارتے ہیں، اللہ اسے خوب جانتا ہے، اور وہی زبردست اور حکیم ہے۔ یہ مثالیں ہم لوگوں کی فہمائش کے لیے دیتے ہیں، مگر ان کو وہی لوگ سمجھتے ہیں جو علم رکھنے والے ہیں۔ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، در حقیقت اس میں ایک نشانی ہے اہل ایمان کے لیے۔ بے شک آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی۔ 20 پارہ یہاں کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ۔ نیکسٹ ویڈیو میں 21 پارہ سٹارٹ ہو جائے گا، اور سورت ابھی یہی چلے گی، سورت عنکبوت۔ عنکبوت کا مطلب آپ کو پتہ چل گیا، مکڑی کے جالے کو کہتے ہیں۔ اس میں کلیئر بھی ہو گیا کہ مکڑی جیسے گھر بناتے ہیں، یعنی کہ جیسے مکڑی کے کمزور گھر ہوتے ہیں، کوئی بھی ہاتھ مار کے تو اس کو توڑ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے جو گھر ہیں مکڑی جیسے ہوتے ہیں، مثال مکڑی کے جالے کی دی۔ ٹھیک ہے، جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے سرپرست بنا لیتے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان کے گھر ایسے ہوتے ہیں، مثال یہ دی گئی ہے کہ جیسے مکڑی کے گھر ہوں۔ ضرور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، واچ ٹائم پورا کریں۔ میں آپ لوگوں تک اللہ کا پیغام، قرآن کا پیغام پہنچا دیتی ہوں۔ اب آپ لوگوں کا فرض ہے کہ آپ اس کو سنیں بھی اور لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ اللہ کا قرآن کا پیغام آپ کی طرف سے بھی لوگوں تک پہنچے، یہ بہت اجر و ثواب کی بات۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔